कारोबार शुरू करने का तरीका सीखना कोई छोटा काम नहीं है, लेकिन अगर आप अपने कारोबार को कामयाबी से जमीन से हटाना चाहते हैं तो ये जरूरी है। मदद करने के लिए मैंने एक मुकम्मल गाइड जमा किया है जो आपको कारोबार शुरू करने के मराहिल से गुजरता है। गाइड एक कारोबार शुरू करने के लिए हर जरूरत का अहाता करता है, कागजी कार्रवाई और मालियात से लेकर आपके कारोबारी मंसूबे को बनाने और अपने कारोबार को ऑनलाइन बढ़ाने तक। नीचे आपको अपनी मसनूआत और खिदमात की फरोख्त और मार्केटिंग शुरू करने के लिए बेहतरीन मुफ्त औजार और वसाइल की एक लाइब्रेरी मिलेगी। हर उभरता हुआ कारोबारी शख्स ज्यादा से ज्यादा ज़ायरीन, ज्यादा काबिल क़ियादत और ज्यादा आमदनी चाहता है। लेकिन एक कारोबार शुरू करना उन हालात में से एक नहीं है, अगर आप उसे तामीर करते हैं तो वो आएंगे। एक स्टार्टअप को जमीन से हटाने का ज्यादातर ताल्लुक वक्त, मंसूबाबंदी और मार्केट से है, लिहाजा गौर करें कि क्या माशी हालात कंपनी शुरू करने के लिए सही हैं और क्या आप अपने हल के साथ मार्केट में कामयाबी से दाखिल हो सकते हैं। एक कामयाब कंपनी बनाने और चलाने के लिए आपको एक कारोबारी मंसूबा बनाने और बेहतर बन ये अमल जबरदस्त महसूस हो सकता है, लिहाजा हम आपको कदम बा कदम इससे गुजरेंगे। लेकिन सबसे पहले आइए इसका खुलासा करते हैं जो हमने अभी सीखा है। कारोबार शुरू करने के लिए जरूरियात खुलासा करने के लिए कारोबार शुरू करने के लिए जरूरियात हैं। एक कारोबारी मंसूबा। एक कारोबारी नाम, मलकियत का कारोबारी ढांचा। एक कारोबारी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट एक कानूनी लाइसेंस और फरोख्त कुनिंदा का इजाजतनामा, दीगर कानूनी दस्तावेजात की तरह। फंडिंग का एक जरिया। इन अनासिर की जगह के बगैर आप गैर जरूरी तौर पर अपने नए कारोबार के मुस्तकबिल को खतरे में डालते हैं। अब जबकि आप जानते हैं कि आपको क्या जरूरत है, आइए कारोबार शुरू करने के लिए बुनियादी इक़दामात पर जाएं। एक अजीम कारोबारी ख्याल रखना सफर का सिर्फ एक हिस्सा है। कामयाब होने के लिए आपको उसे जमीन से उतारने के लिए कुछ इक़दामात करने की जरूरत होगी। अपने कारोबारी ख्याल को बेहतर बनाने और अपने आप को कामयाबी के लिए तैयार करने के लिए मुंदरजा झैल करने पर गौर करेंगे। एक कारोबारी मंसूबा लिखें। आपका कारोबारी मंसूबा आपके कारोबार की तफसीलात का नक्शा बनाता है, बशमूल ये किस तरह तश्कील दिया गया है, आप कौन सी मसनूआत खिदमत फरोख्त करेंगे और आप इसे किस तरह फरोख्त करेंगे। कारोबारी मंसूबा बनाने से आपको कारोबार चलाने से पहले उफ़ुक़ पर किसी भी रुकावट को तलाश करने में मदद मिलेगी। 2. एक कारोबार का नाम मुंतखब करें। आपके कारोबार का नाम आपके नए कारोबार का एक लाज़मी हिस्सा है। ये इस बात का तयन करता है कि आप उसे सरकारी दस्तावेजात और कारोबारी मंसूबे पर किया कहेंगे जो आप सरमायाकारों के साथ इश्तिराक करेंगे। चूंकि आपका नाम आपके कारोबारी मंसूबे और पेशकशों से निकलेगा, लिहाजा मंसूबा लिखने के बाद उसे बनाना बेहतर है। 3. मलकियत के ढांचे का इंतखाब करें।
آپ کے کاروبار کا قانونی ڈھانچہ اس بات پر اثر انداز ہو سکتا ہے کہ آپ کس چیز کے لیے ذمہ دار ہیں اور آپ جو ٹیکس ادا کرتے ہیں۔ کاروباری ڈھانچے کی سب سے عام اقسام واحد ملکیت، شراکت داری، محدود ذمہ داری کمپنی اور کارپوریشن ہے۔ ایک کاروبار شروع کرنے کے عمل میں آپ کو اپنے لیے سب سے مناسب کا انتخاب کرنے کی ضرورت ہوگی۔ 4 اپنے کاروبار کو رجسٹر کریں۔ ملکیت کے ڈھانچے کا انتخاب کرنے کے بعد اپنے کاروبار کا اندراج اگلا قدم ہے۔ اس طرح آپ اس بات کو یقینی بنا سکتے ہیں کہ آپ سب سے ضروری قانونی رکاوٹوں کے اندر کام کر رہے ہیں۔ 5 قانونی تقاضوں کا جائزہ لیں اور ان کی تعمیل کریں۔ قانونی ڈھانچے کا انتخاب کرنے اور اپنے کاروبار کو رجسٹر کرنے کے علاوہ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے دیگر ضروریات ہیں کہ آپ کا کاروبار قانونی طور پر کام کر رہا ہے، بشمول کسی بھی کاروباری لائسنس اور اجازت نامے کا حصول۔ لائسنس کی ضروریات صنعت پر منحصر ہیں۔ مثال کے طور پر، اگر آپ تعمیراتی فرم تلاش کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو آپ کو مناسب تعمیراتی اجازت نامے کی ضرورت ہوگی۔ 6 فنڈنگ کے لیے درخواست دیں۔ جب آپ ایک چھوٹا سا کاروبار شروع کر رہے ہیں تو خاندان اور دوستوں سے قرض حاصل کرنا کافی ہو سکتا ہے۔ تاہم بڑے منصوبوں کو زیادہ سرمائے کی ضرورت ہوگی۔ اب جس قسم کے کاروبار بنا رہے ہیں اس سے قطع نظر سٹارٹ اپ فنڈنگ ضروری ہے۔ چاہے آپ قرضوں، گرانٹس یا خاندان اور دوستوں سے فائدہ اٹھائیں، ٹھوس فنڈز رکھنے سے آپ کو اپنے کاروبار کو زیادہ مؤثر اور معاشی طور پر شروع کرنے کی اجازت ملے گی۔ جیسا کہ اس فہرست سے ظاہر ہوتا ہے، کاروبار شروع کرنے میں بہت سارے متحرک ٹکڑے شامل ہیں، کچھ دوسروں کے مقابلے میں زیادہ دلچسپ ہے۔ کاروباری ناموں پر غور کر رہے ہیں۔ مزہ ٹیکس فائل کرنا اتنا مزہ نہیں ہے۔ اپنے کاروبار کو کامیابی کے ساتھ زمین سے ہٹانے کی چال یہ ہے کہ اپنے مواد کو احتیاط سے منصوبہ بندی اور منظم کریں، مناسب طریقے سے ترجیح دیں اور ان میں سے ہر ایک متحرک حصوں کی حیثیت اور کارکردگی میں سب سے اوپر رہیں۔ حکومت کے ساتھ اندراج کرنے سے لے کر اپنے کاروبار کے بارے میں بات کرنے سے لے کر اہم مال